बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। क्वेश्चन मुझे एक सिस्टर की तरफ से आया है कि वो अपने भाई के साथ बहुत अटैच थी और अब जो है भाई की शादी हो गई है। बचपन से भाई के साथ एक ताल्लुक़ था, तो एक ही भाई था उनका, बहन भी एक ही है। ज़ाहिर है जब किसी एक सिबलिंग की शादी हो जाती है तो फिर बंदा घर में अकेला रह जाता है, अकेला महसूस करता है अपने आप को। तो लेटली शी सेड कि वो कुछ ज़्यादा ही फील कर रही हैं निगलेक्टेड, क्योंकि भाई ज़ाहिर है शादी के बाद बिज़ी हो गया है और उनको शायद इतना टाइम नहीं दे पा रहा, शायद उनके साथ नहीं है, सेपरेट अकोमोडेशन में, वो अपने बीवी बच्चों में मसरूफ़ हो गए। तो उनमें कुछ ऐसी फीलिंग्स आ रही हैं कि वो डिप्राइव भी फील कर रही हैं, निगलेक्टेड भी फील कर रही हैं। तो व्हाट शुड शी डू, ये है उनका इस पे क्वेश्चन और इस पे वो एक आंसर चाहती हैं। पहली बात तो ये है कि हमें ये समझना चाहिए कि पेरेंट्स को बचपन से बच्चों को ये सिखाना चाहिए कि हाउ टू ओवरकम डिसअपॉइंटमेंट्स इन लाइफ, और ये बताना चाहिए कि डिसअपॉइंटमेंट्स आएंगी। मैं अभी उस कॉन्टेक्स्ट में बात नहीं कर रहा, सिस्टर की तरफ मेरा जो है बिल्कुल भी इशारा नहीं है। मैं वैसे ही एक जनरल बात कर रहा हूँ कि पेरेंट्स को इस तरह से डील करना चाहिए कि बचपन से वो हमें रियलिटीज़ ऑफ लाइफ के बारे में बताएं और हाउ टू टैकल डिसअपॉइंटमेंट्स इन लाइफ उसके बारे में सिखाएं। यानी दे शुड नॉट गिव अस व्हाट वी वांट ऑल द टाइम, समटाइम्स they need to teach us ke how to tackle disappointments. You won't get in life always what you want. Sometimes you won't get many a times you won't get what you want. So you should know how to tackle disappointment. खैर ये तो एक एडिशनल बात। अब जो क्वेश्चन है सिस्टर का कि वो अपने भाई को मिस करती हैं, तो बात असल में ये है कि ये एक रियलिटी है कि एक दिन आपकी सिस्टर की भी शादी होगी, भाई की भी शादी होगी, एक दिन आपकी भी हो जाएगी। तो डेफिनेटली वो ताल्लुक़ नहीं रहता, वो क्लोजनेस नहीं रहती। बचपन की यादें कुछ और हैं, जब सब इकट्ठे होते हैं, सब खेलते हैं, आपस में बैठते हैं। फिर बहन भाई का रिलेशन बड़ा एक मुकद्दस रिलेशन है, आपस में बहुत क्लोज होते हैं बहन भाई। उसके बाद जब वाइफ आती है भाई की, ऑब्वियसली तो उसने उसको भी टाइम देना। तो यहाँ पे थोड़ी सी हमें मैच्योरिटी दिखानी चाहिए और हमें ये चीज़ रियलाइज़ करनी चाहिए कि लव इज़ नॉट अबाउट टेकिंग, इट्स अबाउट गिविंग एज वेल। व्हेन जो हमारा भाई है उसकी शादी हो चुकी है, तो अब हमें समझना चाहिए कि उसके साथ एक और इंसान अटैच्ड है जिसके राइट्स हैं और आपके भाई पे कुछ फ़राइज़ हैं कि वो फ़राइज़ को सर अंजाम दे। उन फ़राइज़ को सर अंजाम देने के लिए उसको बीवी को टाइम भी देना है, क्योंकि अल्लाह ने उससे पूछना, उसने बच्चों को भी टाइम देना है, फिर जॉब भी करनी है। तो काफ़ी हेक्टिक लाइफ हो जाती है, जिसकी वजह से शायद आपके साथ वो रिलेशनशिप ना रहे। तो हमें यहाँ पे हमें मैच्योरिटी दिखानी चाहिए, हमें ये समझने की ज़रूरत है कि जितना हमने उसके साथ टाइम गुजारा है, उस टाइम में वो फ्री था और उस टाइम में हम क्लोज थे, वो हमारे साथ था। अब चूंकि उसकी जिम्मेदारी ऐड हो गई है, उसके साथ एक और इंसान मुंसलिक हो चुका है, हमें उनके लिए दुआ करनी चाहिए। लेकिन साथ ही भाई को भी मैं नसीहत करता हूँ कि भाई को अपनी बहन का ख्याल रखना चाहिए। उसको कभी ये फीलिंग नहीं दिलवानी चाहिए कि जैसे उसको निगलेक्ट किया जा रहा है, उसके लिए बिल्कुल भी टाइम नहीं है। तो ना हमें इतना डिमांडिंग होना चाहिए, क्योंकि हमें ये बात अंडरस्टैंड करनी चाहिए कि नाउ ही हैज़ स्टार्टेड अ न्यू लाइफ, सो वी शुड गिव दैट पर्सन टाइम। ना भाई को इतना निगलेक्टफुल होना चाहिए कि वो बिल्कुल ही जो है वो निगलेक्ट कर दे अपनी फैमिली को। इसी तरह का मामला सिस्टर्स के हवाले से है। सिस्टर्स आपस में बड़ी अटैच होती हैं, उसके बाद जो है एक की शादी हो जाती है, दूसरी लोनली फील करती है, या हम अक्सर लोग सिबलिंग से कंपटीशन लगा लेते हैं। जैसे छोटी बहन हमेशा बड़ी बहन की तरफ देखती है और जब उसकी शादी हो रही थी, उसकी मंगनी हो रही थी, वो डिप्राइव फील कर रही होती है, या छोटा भाई बड़े भाई की तरफ देख रहा होता है, वो डिप्राइव फील कर रहा होता है। फिर पेरेंट्स को वो प्रेशर डालते हैं, फोर्स करते हैं कि उसके साथ ऐसे क्यों किया, मेरे साथ भी करें, उसको ये क्यों दिया, मेरे साथ भी करें। ये इस सवाल से रिलेटेड नहीं है, ये मैं वैसे एक एडिशनल बात कर रहा हूँ, क्योंकि समहाउ ये क्वेश्चन भी मेरे पास आते हैं कि सिबलिंग्स में आपस में जो जेलसी है, अल्लाह रहम करे कि सिस्टर की तो कोई ऐसी बात नहीं है, उनका तो सिर्फ मसला इतना है कि वो भाई से अटैच थी और भाई जो है वो टाइम ज़ाहिर है उनका कहीं और स्पेंड हो रहा है। तो शी शुड शो मैच्योरिटी एंड शी शुड प्रे फॉर द ब्रदर, और ब्रदर को उनको इंशाल्लाह टाइम देना चाहिए। मैं अब बात कर रहा हूँ कि जब आपस में कंपटीशन, जेलसी और हसद क्रिएट हो जाता है, तो ये पेरेंट्स को टैकल करना चाहिए। यहाँ हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की आप पेरेंटिंग देखें तो आप हैरान रह जाएंगे कि किस तरह उन्होंने टैकल किया था अपने बच्चों को। यानी कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से जेलस होकर उन्होंने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में फेंक दिया था। उसके बाद याकूब अलैहिस्सलाम की पेरेंटिंग देखने वाली है कि उन्होंने अपने 11 बेटों को भी मैनेज किया और बेटों को एंड में माफ़ भी किया।
صلہ رحمی بھی دکھائی اور بیٹوں پہ الزام نہیں ڈالا برائی کا. انہوں نے ہمیشہ شیطان کی طرف ریفر کیا. بیٹوں کو غلطی ان کی ضرور بتائی لیکن ریفر شیطان کی طرف کیا کہ شیطان نے ان کو جو ہے وہ ورغلا دیا. فادر کا رول بہت پازیٹیو. پہلی بات، دوسرے بچوں کے سامنے یہ مینشن کرنے کی کیا ضرورت ہے کہ فلانے کو میں یہ دے رہا ہوں، فلانے کے ساتھ میں یہ کر رہا ہوں. جو آپ کے پرسنل میٹرز ہیں میاں بیوی میں ڈسکس ہونے چاہیے. دوسروں کی موجودگی میں اگر آپ یہ ڈسکس کریں گے کہ ہم اس کے لیے یہ کر رہے ہیں، اس کے لیے وہ کر رہے ہیں، تو پھر اس کے مائنڈ میں یہ بات آ سکتی ہے، اس بچے کے مائنڈ میں، کہ پھر میرے لیے کیوں نہیں کیا جائے. پھر دوسروں کے سامنے، دوسرے بچوں کے سامنے پہلے کو ڈانٹنا، اس سے اس کی سیلف اسٹیم ہرٹ ہوگی. اس سے جو ہے وہ یہ سوچے گا کہ میرے سارے خلاف ہیں، اور پھر اگلے اس کو تانا بھی دیں گے کہ تمہیں تو ڈانٹ پڑتی ہے. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہمارے معاشرے میں بڑی کامن ہیں. پیرنٹس جو ہے وہ سب کے سامنے بچوں کو ڈانٹتے ہیں. پیرنٹس جو ہے وہ بچے کی باتیں سب کے سامنے کر رہے ہوتے ہیں. کوئی فیور کر رہے ہیں بچے پہ تو سب کے سامنے کر رہے ہوتے ہیں، سب کو پتہ لگ رہا ہوتا ہے. تو مجھے نہیں سمجھ لگتی کہ ہمارے کلچر سے یہ چھوٹی چھوٹی باتیں کیوں مسنگ. ویسٹ میں آپ جتنے مرضی انہیں تانے دے لیں، جتنی مرضی ان کی برائی کر لیں کہ وہاں پہ فیملی سسٹم نہیں ہے، یہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے. حالانکہ ریسنٹ سٹیٹسٹکس کے مطابق، یہ بھی میں بھائیوں کو بات بتا دوں سب کو، ہمارے ریلیجس بھائی کوٹ کرتے ہیں اکثر. میں ان کے خلاف نہیں ہوں، میں تو خود، میرا تعلق ریلیجس سرکل کے ساتھ ہے، لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ ہم جب بھی کوئی بات کریں ٹھوس بات کریں، اوتھینٹسٹی کے ساتھ جو ہے وہ بات کریں. ڈیورس کم ہوتی جا رہی ہے. بس اگر ہم کہیں یہ اسٹیٹسٹکس کوٹ کرتے ہیں نا کہ ڈیورسز وہاں بڑھتی جا رہی ہیں، تو یورپ میں ڈیورس ریٹ کم ہو رہا ہے. جو ڈیورس ریٹ 1980s میں تھا وہ نہیں ہے، اس سے بہت کم ہو چکا ہے. آپ ریسرچ کر لیں، پیو ریسرچ ہے، آپ امریکہ کی ریسرچ کر لیں جا کے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ وہاں پہ کاؤنسلرز جو ہے وہ بہت، فیملی کاؤنسلرز پیدا ہو گئے ہیں، سائیکالوجسٹ آ گئے ہیں جو میریجز کو بچا رہے ہیں. ورکنگ ہو رہی ہے. تو جو قوم ورکنگ کر رہی ہے اس کو ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے. ان کے آپ بچوں کی پرورش دیکھ لیں، وہ انٹرفیئر نہیں کرتے بچوں کے معاملات میں، نہ بچے اتنا انٹرفیئر کرتے ہیں دوسروں کے معاملات میں. تو وہاں پہ کچھ اچھی چیزیں ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ انٹرفیئر بالکل ہی نہیں کرنا چاہیے اور مادر پیدر آزادی ہونی چاہیے، لیکن ایک بیلنس ہونا چاہیے جو اسلام ہمیں سکھاتا ہے. نہ وہاں دوسرے بچوں کے سامنے اگلے کو ڈانٹا جاتا ہے. میں آپ کو یہاں تک بتاتا ہوں کہ وہاں پہ اتنے مینرز ہیں کہ اگر ایک باپ اپنے بچے کو کہتا ہے کہ بیٹا تم یہ کرو، اور آگے سے وہ کہہ دے کہ فادر ماما نے تو یہ کہا ہے کہ اس طرح کروں، تو اس کا ابو آگے سے یہ نہیں کہے گا کہ تمہاری ماں کو کیا پتا. حالانکہ پاکستان میں ایک بڑا کامن سینٹینس ہے کہ نہیں تمہاری ماں کو کیا پتا یا تمہاری بہنوں کو کیا پتا، میں جو کہہ رہا ہوں وہ کرو. وہ آگے سے یہ کہے گا کہ اچھا یور مدر سیڈ دس، اوکے دین لیٹس ڈو اٹ. بعد میں وہ اختلاف کر لے گا، وہ ایک الگ بات ہے، اپنی بیوی سے جا کے اکیلے میں. بچے کے سامنے وہ ڈیگریڈ نہیں کرے گا ماں کو. تو یہ فیملی ریلیٹڈ جو میرا ایک میسیج ہے، کویسچن سے تھوڑا ہٹ کے، لیکن چونکہ ویڈیو اور کویسچن فیملی ریلیٹڈ تھا تو میں کچھ فیملی کے رولز بتانا چاہتا ہوں تاکہ بہت سے لوگ کو اس کا جو ہے فائدہ ہو. تو ہمیں یہ چیز ختم کرنی ہے، ہمیں اس پہ ورک کرنا ہے. جو فیوچر جنریشنز ہیں وہ ان چیزوں کو سمجھیں کہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بعد میں جا کے بڑی بن جاتی ہیں. انہیریٹنس کے ایشوز کریٹ ہو جاتے ہیں، لڑائیاں ہو جاتی ہیں، جیلسیز کریٹ ہو جاتی ہیں سبلنگز میں، رانگ پیرنٹنگ کی وجہ سے. اور جتنی پیرنٹنگ ذمہ داری کے ساتھ ہوگی اتنا آپ دیکھیں گے کہ آپس میں یونٹی ہوگی فیملیز میں، اتنا سبلنگز یونائٹڈ ہوں گے. انشاءاللہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ فیوچر میں آنے والے جو لوگ ہیں، جتنی بھی جنریشن ہے، ہماری ینگ جنریشن ہے، وہ ان رولز کو لے کر چلیں گے، اسلام سے پیرنٹنگ سیکھیں گے، اور جو بیسک رولز ہیں اسلام کے، کمیونیکیشن کے حوالے سے، کریکشن، کسی کو کریکٹ کرنے کے حوالے سے، ان کو فالو کریں گے، سیرہ کو فالو کریں گے انشاءاللہ، تاکہ ایک ایسی جنریشن جنم لے کہ لوگ کو بھی فائدہ دے اور خود انہیں بھی فائدہ ہو. اللہ سے دعا ہے ہم ان نصیحتوں پہ عمل کریں، انکلوڈنگ می. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.